बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम लोग ने जो है तारीख़ तिब के सिलसिले को जो है मुकम्मल रखा है और इंशाल्लाह इसके साथ जो है मुफ़रदात की शॉर्टकट तरीके से समझाने के तौर पर जो है मुफ़रदात को भी हम इंशाल्लाह समझाएंगे। और आप लोग से जो है रिक्वेस्ट है कि आप लोग को लेक्चर जो है समझ में आया या नहीं आया या उसमें कुछ जो है कॉम्बिनेशन या कुछ ऐड करना हो तो आप उसके लिए ज़रूर कमेंट करिए, ताकि हम लोग को जो है हमारा जो यानी रास्ता हमने शुरू किया है लेक्चर बनाने का, ताकि हम लोग को उसको बनाने में कॉन्फिडेंस मिले, हमारा जो बनाने का लेवल है वो और इंक्रीज़ हो। क्योंकि हम लोग को जब कमेंट आती है तो हम लोग को मन करता है यानी कि हम लोग और अच्छे से जो है हमारे लेक्चर को जो है और अच्छे से जो है एडिट करें और अच्छे से जो है बच्चों को समझाने की जो है कोशिश करें। क्योंकि आप लोग की जिस तरह से कमेंट होगी उसी तरीके से जो इंसान का जो है कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है। क्योंकि किसी ने बहुत अच्छा कहा है कि किसी को उजागर करने के लिए, किसी की चीज़ों को हमवार करने के लिए जो है उसका हाथ खींचना चाहिए। इसके लिए जो है आप लोग जो है कमेंट करके हम लोग को बताएं कि किस तरीके से जो है हम लोग यानी लेक्चर जो ले रहे हैं क्या उसमें हम लोग यानी बढ़ावा कर सकते हैं, क्या उसमें कमी करना चाहिए। आज तारीख़ तिब के जो टॉपिक है डेस्कुरिदूस के बारे में हम बात करने वाले हैं। डेस्कुरिदूस का इंग्लिश नाम डेस्कुरिडस है और डेस्कुरिदूस जो है इनका तारुफ सबसे पहले जो है एक तबीब का हम तारुफ पढ़ते हैं। तो डेस्कुरिदूस का तारुफ जो है वो रूम के मकाम से जो है मिलता है। रोम एक मकाम है, रोम जिसको रोम कहा जाता है, वहाँ से जो है इनका ताल्लुक है। रोम के एक शहर है सिलिसिया के करीब में जिसका मकाम है टार्सिस नाम का एक मकाम है जो सिलिसिया के जो है करीब में है। वहाँ पर जो है डेस्कुरिदूस की पैदाइश फर्स्ट सेंचुरी एडी के अंदर जो है इनकी पैदाइश हुई। अब ये टार्सिस मकाम में जो है इनकी पैदाइश हुई और टार्सिस मकाम के अंदर इनका जो वक्फा है पैदाइश का वो फर्स्ट सेंचुरी एडी का है। दूसरी चीज़ कि इन्होंने अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत से कारनामे जो है अंजाम दिए हैं। सबसे पहला कारनामा इनका ये है कि इन्होंने मुफरद अद्वियाओं की खोज की है। मुफरद अद्वियाओं की खोज के अंदर उन्होंने अपनी एक किताब लिखी है जिसको मशरिक के अंदर जो है किताबुल हशाइश के नाम से जाना जाता है। हशाइश के मानी जड़ी बूटियों के, और एक किताब लिखी जिसमें उन्होंने दर्ज किया है मुफरद अद्विया को, उसको जो है किताबुल हशाइश का नाम दिया। और किताबुल हशाइश की एक खासियत ये भी है कि उसके नाम के साथ में उन्होंने जो जो जड़ी बूटियों की खोज की है, जिसके बारे में जो है मालूमात हासिल की है, उसको अपनी किताब में बखूबी डायग्राम बनाकर, शक्ल बनाकर, उसकी शक्ल बनाकर जो है उसको तहरीर किया है और बताया है कि किसकी शक्ल कैसी है। क्यों? क्योंकि इनका मानना ये था कि इनकी जो खोज है वो खोज जो है कहीं जो फायदे हैं वो फायदे जो है लोगों तक के जो है पहुंचे, इसके लिए उन्होंने उसकी शक्ल जो है डायग्राम बनाई है और उसको लोगों के सामने मुतवज्जे किया है। और आज जो है मशरिक क्या है ममालिकों के अंदर, मशरिकी जो अदारे हैं उसके अंदर जो है किताबुल हशाइश की जो है बहुत सारी यानी किताबुल हशाइश जो है ये मौजूद है। लेकिन मगरिब के अंदर इसको ही, इस किताब का ही नाम लातीनी लफ्ज डी यूनिवर्सा मेडिसिन के नाम से जो है जाना जाता है। अब ये जो है किताबुल हशाइश के ताल्लुक से इन्होंने किताब लिखी है। किताब के ताल्लुक से जो है हम बात करेंगे किताबों की, जब ताल्लुक आएगा किताबुल हशाइश है, फिर ज़करिया राजी की लिखी हुई किताब है, फिर उसके बाद में इब्न सीना की है। हर किताब के बारे में जब किताबों का टॉपिक आएगा उस वक्त हम बात करेंगे। अभी तबीबों का चल रहा है इसलिए तबीबों के टॉपिक पे हम बात कर रहे हैं। अब इनके तारुफ के बाद जो है तालीम और तरबियत की तरफ चलते हैं। तालीम और तरबियत के ताल्लुक से जो है इनकी ये मिलता है कि तालीम और तरबियत जो है किताबों में जो है दिया हुआ है कि इनके तालीम के ताल्लुक से कोई चीज़ें हमें नहीं मिलती, लेकिन तालीम और तरबियत में हम पेपर के अंदर ये पॉइंट लिख सकते हैं कि इन्होंने मुफरद अद्विया का इल्म हासिल किया और मुफरद अद्विया का इल्म हासिल करके उसको अपनी किताब के अंदर तहरीर किया, उसको अपनी किताब में लिखा और उसकी डायग्राम भी इन्होंने बनाई है। और इनकी तालीम से जो है कोई यानी तालीम का जो है किताब के अंदर जो है इसका तस्करा नहीं मिलता, लेकिन ये अपने तौर से बता रहा हूँ कि तालीम और तरबियत के अंदर हम ये लिख सकते हैं कि इन्होंने मुफरद अद्वियाओं की खोज की है और मुफरद अद्विया के बारे में इल्म हासिल किया है। क्योंकि जब इल्म हासिल करेंगे, किसी भी चीज़ का इल्म हो वो तालीम के अंदर आएगा, किसी भी तबीब का। तालीम के बाद चलते हैं कि इनका फजल कमाल क्या था। तो फजल कमाल के अंदर सबसे पहला फजल कमाल है कि बहैसियत तबीब। बहैसियत तबीब जो है डेस्कुरिदूस का कारनामा,
کیا انہوں نے طبیب تھے اس وقت کیا کارنامہ انجام دیا؟ تو اس وقت جو ہے ابراتوس کا جو ایک بادشاہ تھا، جو روم کی سلطنت کا جو بادشاہ تھا ابراتوس کا جو زمانہ تھا وہ 56 یعنی 56 سے 58 اے ڈی کے درمیان کا جو وقفہ تھا وہ ابراتوس کا تھا، اور اس کا جو ہے طبیب خاص جو ہے وہ دیسپوریدوس کو جو ہے بنایا گیا۔ کیوں طبیب خاص؟ کیونکہ یہ مفرد ادویہ کا اس وقت کا ماہر تھا، طبابت کی بنیاد پر یہ ماہر تھا، اور اس کو جو ہے اس نے جو ابراتوس نامی جو بادشاہ تھا، ابراتوس نے جو ہے ایک 56 اے ڈی سے 58 اے ڈی 56 سے 58 اے ڈی کا جو وقفہ تھا، اس کے درمیان جو ہے یہ اس کے ابراتوس کے جو ہے جو طبیب خاص تھے، یعنی شہنشاہ بادشاہ جو ہوتے ہیں ان کے طبیب خاص مقرر ہوتے ہیں، درباری طبیب جن کو کہا جاتا ہے، اس مقام پر جو ہے دیسپوریدوس کا کردار تھا۔ اور جب جنگ ہوا کرتی تھی، جب کسی ملک سے جنگ چھڑا کرتی تھی، ایک لشکر دوسرے لشکر کے سامنے ہوتا تھا، تو ابراتوس کا جو لشکر تھا، جو جنگی فوج تھی، وہ جنگی فوج کے ساتھ جو ہے دیسپوریدوس جایا کرتا تھا، اور دیسپوریدوس جا کر ان کے ساتھ ان میں جو جنگی فوج کے اندر جو یعنی فوجی جو ہے گھائل ہوتے تھے، جو فوجی بیمار پڑتے تھے، ان کو جو ہے مفرد ادویہ دے کر جو ہے ان کو مفرد ادویات دے کر ان کا علاج و معالجہ کیا کرتا تھا۔ دوسری چیز کہ دیسپوریدوس میں مفرد ادویہ کو کھوجنے کی امنگ اتنی تھی کہ جب یہ جنگی مراحل پر جاتا تھا، لیکن جنگی مراحل پر جب جنگ نہیں چھڑی ہوئی رہتی تھی، اس وقت یہ مفرد ادویوں کی کھوج کرنے کے اندر جو ہے جنگلوں کے اندر نکل جایا کرتا تھا اور پھر دوبارہ واپس آ جایا کرتا تھا۔ یہ جو ہے بہت بہترین جو ہے طبیب تھا۔ دوسری چیز کہ اس کا جو ہے دوسرا جو کارنامہ ہے بحیثیت محقق کے اندر کہ تحقیق کے اندر جو ہے مفرد ادویہ کی سب سے زیادہ اگر تحقیق کسی نے کی ہے تو یہ بات غلط ثابت نہیں ہوگی کہ وہ دیسپوریدوس ہی ہے۔ دیسپوریدوس نے مفرد ادویہ کی ہر قسم کی مفرد ادویہ کے بارے میں تذکرہ کیا ہے، چاہے نباتی ہو، حیوانی ہو یا معدنی ہو۔ حیوانی دواؤں کا بھی جو ہے اس نے تذکرہ اپنی کتاب الحشائش کے اندر لکھا ہے، معدنی دواؤں اور نباتی دواؤں تمام دواؤں کا تذکرہ اس نے کتاب الحشائش کے اندر لکھا ہے، اور کس طریقے سے حاصل ہوتی ہے، اس کی شکل کیسی ہوتی ہے، اس نے ایک خاکے کی مدد سے جو ہے اس کو بتایا ہے۔ اس لیے مفرد ادویہ کی جو ہے دیسپوریدوس کو جو ہے مفرد ادویہ کا جو ہے مفرد الادویہ کا باب بھی کہا جاتا ہے۔ مفرد ادویہ کا جو ہے باب بھی اس کو کہا جاتا ہے، ابو المفردات بھی اس کو کہا جائے گا۔ مفرد ادویہ کا جو ہے اس نے پوری تحقیق کی ہے۔ تیسری چیز کہ بحیثیت مصنف جو ہے دیسپوریدوس کی 3 کتابیں جو ہے آج موجودہ طور پر جو ہے کتابوں کے اندر لکھا ہوا ہے، محققین نے، تحقیق کرنے والوں نے، جنہوں نے تاریخ طب کی کتابیں لکھی ہیں، انہوں نے لکھا ہے کہ 3 کتابیں جو ہے دیسپوریدوس کی ہے۔ سب سے پہلی کتاب کہ کتاب الحشائش، جس کے اندر انہوں نے پورا ادویہ کے بارے میں مکمل لکھا ہے۔ اس کے بعد میں کتاب الحشائش کے اندر انہوں نے مکمل جو ہے تذکرہ دواؤں کے بارے میں لکھا ہے۔ دوسری کتاب انہوں نے لکھی ہے کتاب السموم، یعنی زہروں کے بارے میں، زہروں کا تریاق، زہر ہے تو اس کا تریاق کیا ہوگا، زہر ہے یعنی پوائزن ہے تو اس کا اینٹی ڈاٹ کیا ہوگا، اس کے بارے میں بھی انہوں نے کتاب لکھی ہے۔ اور تیسری انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے جس کا نام ہے کتاب فی الحیوان ذات السموم، یعنی اس کتاب کے اندر بھی جو ہے زہروں کے بارے میں، حیوانات کے زہروں کے بارے میں جو ہے اس میں معلومات لکھی ہوئی ہے۔ یہاں پر جو ہے دیسپوریدوس کا ٹاپک ختم ہوتا ہے۔ دیسپوریدوس نے ایک کتاب لکھی ہے کتاب الحشائش، جب ہم کتاب پڑھیں گے اس وقت جو ہے ہم اس کو پڑھیں گے۔ یہاں پر امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ کو جو ہے سمجھ آیا ہوگا، اور جو آپ لوگ کو سمجھ نہیں آ رہا ہے آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، یا کوئی بھی آپ کو دقت یا پریشانی ہوتی ہے کسی سبجیکٹ کے تعلق سے جو اردو سبجیکٹ ہے تو آپ کانٹیکٹ ڈائریکٹ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم اس کی گائیڈ لائن کریں گے کس طریقے سے اس کو پڑھنا ہے۔ اور بہت سارے بچے جو ہے میں دیکھ رہا ہوں کہ تاریخ طب کے اندر بھی فیل ہوتے ہیں، اس کا ریزن ایک ہی ہے کہ ہم جو ہے ہسٹری کو، یعنی جو تاریخ ہے، تاریخ کو رٹنے کے لیے پڑھتے ہیں۔ کبھی بھی کسی بھی سبجیکٹ کو ہسٹری کے رٹنے کے حساب سے نہ پڑھیے، بلکہ سمجھنے کے حساب سے اور اس کو سمجھ کر پڑھیے، تو پیپر کے اندر جو ہے وہ چیزیں آپ کے ذہن میں خود بخود آئے گی۔ امید کرتا ہوں کہ یہاں پر آپ کو جو ہے دیسپوریدوس کا ٹاپک سمجھ میں آیا ہوگا۔ جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔